मोहतरम नाज़रीन, अकमल उर्दू रहनुमा चैनल में आपका एक बार फिर खैर मकदम है। उर्दू लिखना सिखाने के तरीक़ों के बारे में हम बात कर रहे हैं। इससे कबल वाले वीडियो में हमने अबजदी तरीक़े के बारे में जाना था। आज हम बात करते हैं पेस्टोलॉजी तरीक़ा और मोंटेसरी तरीक़ा। ये बात आप जहन नशीन करते चलें कि ये तीनों तरीक़े तरकीबी टाइप के तरीक़े हैं। तरकीबी तरीक़ेकार जिनका हमने शुरू में आपको वजाहत की थी, बताया था, ये उस तीनों जो है वो यानी जुज़ से कुल की जानिब चलने वाले तरीक़े हैं। तो ये आज हम जानते हैं पेस्टोलॉजी तरीक़े के बारे में। तो पेस्टोलॉजी तरीक़ा क्या होता है? पेस्टोलॉजी तरीक़ा दरअसल एक जदीद तरीक़ा है। ये एक साइंटिफिक तरीक़ा भी है और इसका इस्तेमाल ज़्यादातर इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में किया जाता है। इस तरीक़े की ज़रूरत क्यों पड़ी? वो इसलिए कि जदीद दौर में हम अपने बच्चों को 2.5 या 3 साल की उम्र में ही स्कूल में एडमिट करवा देते हैं। ये वो उम्र होती है कि जिस उम्र में बच्चे को न तो बहुत ज़्यादा शऊर होता है और ना ही बच्चों का अपने आज़ा पर पूरा कंट्रोल होता है। यानी बच्चा अपनी उंगलियों पर, अपने हाथ की उंगलियों पर इतना उसका कंट्रोल नहीं होता है कि वो हुरूफ तहज्जी को अपनी कॉपी में या बोर्ड पर तहरीर कर सके। 2.5-3 साल की उम्र में आप उस बच्चे से ये तवक्को नहीं कर सकते कि वो बा या सा या जीम या शीन और सुवाद जैसी अलामतों को, इन जैसे हरूफ को लिख सकेगा। मुमकिन नहीं, क्योंकि उसकी मोटर स्किल्स अभी इतनी डेवलप नहीं हुई। लेकिन ये वक्त की ज़रूरत है कि 2.5 या 3 साल के बच्चे को स्कूल भेजा जाए, क्योंकि वालिदैन अमूमन नौकरी पेशा हैं, तो उनके लिए भी मुमकिन नहीं होता कि बच्चों को अपने साथ ले जाएं। न्यूक्लियर फैमिलीज हो गई हैं तो ये मुमकिन भी नहीं होता कि घर पे बच्चों को छोड़ें, क्योंकि दादा दादी हैं नहीं, अलग रहते हैं लोग। तो ये बुनियादी वजूहात हैं जिनकी वजह से छोटी उम्र में हम बच्चों को स्कूल में डाल देते हैं। और इससे ये होता है कि 1.5-2 साल तक बच्चा एक तो स्कूल से फैमिलियर हो जाता है और रोजाना स्कूल जाना और एक वक्त मुअय्यना मुद्दत तक 4-5-6 घंटे स्कूल में रुकना, इसका वो हैबिचुअल हो जाता है। तो आने वाले वक्तों में वो स्कूल ना जाने की जिद नहीं करता और कुछ बुनियादी बातें सीख भी लेता है। अब जब बच्चा 2.5 या 3 साल का 12 स्कूल में आपने एडमिट किया और फीस भी जमा करवाई, तो आप ये भी तवक्को रखते हैं कि बच्चा कुछ सीखे। और जैसा मैंने आपको बताया कि उसकी मोटर स्किल्स इतनी डेवलप नहीं है, उसकी मसल्स पट्टे इतने मजबूत नहीं है कि वो हरूफ लिखना सीख जाए। तो हरूफ लिखना सिखाना तो मुमकिन नहीं होता। तो इस उम्र में बच्चों को शेप्स बनाने सिखाए जाते हैं और शेप्स से भी पहले लाइनें बनानी सिखाई जाती हैं। ये पेस्टोलॉजी तरीका है। यानी बच्चों को सबसे पहले मुख्तलिफ किस्म की लाइन है, जिसको हम उर्दू में खत कहते हैं, उन खतों की प्रैक्टिस करवाई जाती है। जैसा आपने देखा होगा, अगर आपका भाई, आपका बेटा को या आपका कोई भतीजा इंग्लिश मीडियम स्कूल में जाता है, तो वहाँ शुरुआत में छोटे बच्चों को जो नर्सरी में होते हैं कुछ लाइनें बनाने की प्रैक्टिस करवाई जाती है, जैसे खत मुस्तकीम, स्टैंडिंग लाइन, खड़ी लाइन। उसके बाद इसको हम कहते हैं स्टैंडिंग लाइन, फिर एक लेटी हुई लाइन, स्लीपिंग लाइन, यानी वर्टिकल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन, फिर तिरछी लाइन। तिरछी लाइनें भी सिखाई जाती है, जिनको हम कहते हैं स्लैंटिंग लाइन।
یہ اس طرح کی لائنیں سکھانے کے بعد پھر بچے کو دائرہ بنانا سکھایا جاتا ہے، یعنی سرکل، مکمل دائرہ۔ مکمل دائرہ سکھانے کے بعد بچوں کو نصف دائرہ یعنی ہاف سرکل، سیمی سرکل بنانا سکھایا جاتا ہے، آدھا گولا۔ اس کے بعد بچوں کو جو ہے وہ اسکوائر بنانا سکھایا جاتا ہے، چوکور ڈیزائن، تربوج بنانا سکھایا جاتا ہے۔ تو اس طرح کی بنیادی جو شیپس ہے، پھر زگ زیگ لائن، تو یہ اس طرح کی لائنوں کی جب بچوں سے پریکٹس کروائی جاتی ہے تو اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بچوں کے اندر ایک تو پینسل پکڑنے کی، کاپی پر کچھ لکھنے کی، اپنی انگلیوں کو جمانے کی اور اپنی انگلیوں کو ڈیزائن کے مطابق چلانے کی، حرکت کرنے کی، اور وہ لائنیں اور ڈیزائن بنانے کی صلاحیت اور قابلیت ڈیولپ ہوتی ہے۔ تو ہم سب جانتے ہیں کہ جتنے بھی حروف بنتے ہیں وہ ان کے بنیاد میں اسی طرح کے شیپس ہوتے ہیں، کھڑی لائنیں، ترچھی لائنیں یا نصف دائرے وغیرہ۔ تو یہ جب بچہ لائنیں اور دائرے بنانا سیکھ جاتا ہے تو پھر حروف تحریر کرنے میں، لکھنے میں کچھ تکلیف نہیں ہوتی، وہ آسانی سے سال ڈیڑھ سال بعد جب اس کا ہاتھ اپنے پورے کنٹرول میں آ جاتا ہے، مسلس اور پٹھے اس کے کنٹرول میں ہوتے ہیں، تو وہ ان حروف کو لکھنا سیکھ جاتا ہے۔ تو اس طریقے کو یہ جو مختلف قسم کی لائنیں پہلے ہم بنانا سکھاتے ہیں، اس کے بعد اس کو حروف بنانا سکھاتے ہیں، اس کو پیسٹالوجی طریقہ کہتے ہیں۔ اسی زمرے میں ایک اور طریقہ ہے مونٹیسری طریقہ۔ مونٹیسری طریقہ ماریا مونٹیسری نے ایجاد کیا تھا، جو اٹلی کی ایک خاتون تھی۔ یہ بھی ایک جدید طریقہ ہے، سائیکولوجیکل ہے، نفسیاتی، لاجیکل ہے یعنی منطقی ہے، اور انٹرسٹنگ ہے۔ اس طریقے میں ماریا مونٹیسری نے یہ کیا کہ بچوں کو دلچسپی بنائے رکھنے کے لیے سبق میں انہوں نے گتے کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے لیے اور اس پر الفابیٹس لکھے، یا گتے کے ٹکڑوں کے الفابیٹس بنا لیے گئے، اور ان الفابیٹس کو بچوں کے ہاتھوں میں دے دیا گیا۔ جب بچے ان الفابیٹس کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہیں، چھو کر دیکھتے ہیں، آنکھوں سے بھی دیکھتے ہیں اور چھو کر بھی محسوس کرتے ہیں، تو وہ شیپس ان کے ذہن میں بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے ان کو وہ شیپس یاد کرنا اور ذہن نشین کرنا ان کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ لیکن ماریا مونٹیسری کا یہ طریقہ اردو کے لیے ٹھیک نہیں، کیونکہ اردو میں حروف کی آدھی شکلیں ہوتی ہیں، انگلش میں حروف کی آدھی شکلیں نہیں ہوتی، اس لیے جو الفابیٹس ہیں انہیں کو پاس رکھ کے آپ ان کو بچوں کو لفظ بنانا سکھا سکتے ہیں۔ لیکن کیونکہ اردو میں حروف کی آدھی شکلیں ہوتی ہیں تو آدھی شکلوں اور پھر وہ آدھی شکلیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑتی بھی ہیں، تو آدھی شکلیں بنانا اور پھر ان کو جوڑنا گتے کے ٹکڑوں کے ساتھ ممکن نہیں۔ تو ماریا مونٹیسری کا یہ طریقہ دراصل اردو سکھانے کے لیے، اردو لکھنا سکھانے کے لیے ٹھیک نہیں۔ تو ماریا مونٹیسری کے طریقے کو تو اردو میں ہم اپلائی نہیں کر سکتے، لیکن ہاں پیسٹالوجی کے طریقے کا استعمال ہم ضرور بچوں کو اردو لکھنا سکھانے میں کر سکتے ہیں۔ یہ جو دونوں طریقے پیسٹالوجی اور ماریا مونٹیسری کا طریقہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، یہ اردو لکھنا سکھانے کے جو 3 طریقے میں نے آپ کو ذکر کیے تھے اس میں سے 2 تھے۔ تو اب تک ہم نے اردو پڑھنا سکھانے کے طریقے اور اردو لکھنا سکھانے کے طریقوں کے بارے میں بات کی۔ اگلے ویڈیو میں ہم قواعد کی تدریس کے جو طریقے ہیں ان کے بارے میں بات کریں گے۔ تو آج کے سبق کے لیے بس اتنا ہے، مجھے دیجیے اجازت۔ السلام، آداب۔